एक्सोडस 40 खरूज 14 माह में एक वाक़या है कि जब इसराइली मिस्र से निकले हैं तो इनके रास्ते में रेड सी बहरे कुल्ज़ुम आया और खुदा ने इनके लिए रेड सी को डिवाइड कर दिया है, बहरे कुल्ज़ुम को 2 टुकड़े कर दिया है। चूंकि फिरौन इनका पीछा कर रहा था तो फिरौन भी उस मकाम पे आ पहुंचा है और उसने देखा है कि रेड सी जो है वो 2 टुकड़े हो गया है, डिवाइड हो गया है बहरे कुल्ज़ुम। तो मैं जब इस वाक़या को पढ़ता हूँ, जब भी देखता हूँ तो मैं कहता हूँ कि क्यों फिरौन ने ये फैसला नहीं किया कि मैं वापस चला जाऊं? क्यों उसने रेड सी को 2 टुकड़े हुए खुदा की कुदरत और मोजज़ा ना समझा? क्यों उसने सख्त दिली का मुजाहिरा किया? हालांकि इससे पहले अगर हम देखें ना तो इससे पहले एक्सोडस 12 खरूज 12 बाब में फिरौन हज़रत मूसा और हारून से कहता है कि तुम चले जाओ और जाके अपने खुदा की इबादत करो, और साथ वो कहता है कि मेरे लिए भी दुआ करना। यही वो खुदा की कुदरत को जान गया है 12वें बाब में। लेकिन ये तो उससे भी बड़ा मोजज़ा था कि रेड सी उसकी आंखों के सामने 2 टुकड़े हैं और इसराइली उसमें से गुजर रहे हैं, लेकिन उसने सख्त दिली का मुजाहिरा करते हुए खुदा के इस बड़े मोजज़े पर यकीन ना किया, ईमान ना लाया, खुदा की कुदरत को ना जाना। और अंजाम क्या हुआ? अंजाम उसका मौत हुआ। अगर मैं और आप अपनी ज़िंदगी पे गौर करें तो कितनी दफ़ा मैंने और आपने खुदा की कुदरत को अपने लिए, अपने ख़ानदान के लिए, अपने बच्चों के लिए देखा। कितनी दफ़ा खुदा ने हमें मौत से बचाया, कितनी दफ़ा खुदा ने मेरी और आपकी दुआओं का जवाब दिया। और उसके बाद कितनी दफ़ा मैंने और आपने भी फिरौन वाला रवैया रखा, यानी हमने भी बेइत्कादी का इजहार किया, हमने भी हट दन्नी का, नफ़रत का, हमने इस तरह का रवैया रखा कि जैसे हम खुदा को जानते ही नहीं, जैसे हमने उसकी कुदरत को देखा ही नहीं। होना तो ये चाहिए था, फिरौन को भी ये करना चाहिए था कि उसने इतना बड़ा मोजज़ा देख लिया। इसी तरह मेरी और आपकी ज़िंदगी में बहुत सारे मोजज़े हुए हैं जो आप बेहतरीन तरीके से जानते हैं, जो मैं बेहतरीन तरीके से जानता हूँ। यही बात करने का मेरा मकसद ये है कि सिर्फ ईमान रखना ही काफ़ी नहीं है खुदा की कुदरत पर। यानी हम ईमान रखते हैं कि खुदा यहोवा खुदा जो है वो हमारा खुदा है, उसका बेटा खुदावंद यीशु ही है, रूह कुद्दस है, हम इन पर ईमान रखते हैं। लेकिन ऐसा ईमान तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि शयातीन भी रखते हैं, बल्कि वो थरथराते हैं। यानी जब तक हम अपने ईमान को डिस्प्ले नहीं करते, अमली मुजाहरा नहीं करते, तब तक हमारा ईमान जो है वो फ्रूटफुल नहीं होता। और इसी बात को एप्स अमाल की किताब उसके 7वें बाब में लिखा है कि तुमने फरिश्तों की बाबत शरीयत तो पाई पर अमल ना किए। यानी हमने खुदा की खुदाई के मुताबिक उसकी हमद नहीं की, उसकी तमजीद नहीं की, उसकी इबादत नहीं की, और उसकी खुदाई के मुताबिक हमने अपने आप को पाकीज़ा नहीं किया। इसलिए अगर हम खुदा के इतने बड़े कामों को जो हमारी ज़िंदगी में हुए, हमारे दोस्तों की ज़िंदगी में हुए, हमारे इर्द गिर्द हुए, हमने खुदा की कुदरत को देखा, लेकिन उसके बाद भी हमने अपना रवैया जो है बेइत्कादी का, हट दर्मी का, नफ़रत का, ज़िद का नहीं छोड़ा, तो फिर उसका अंजाम भी कोई अच्छा नहीं होगा। ये तो मैं एक गैर कौम के शख्स फिरौन की बात कर रहा था। अगर आप एक गैर कौम के और शख्स को देखें जिसने अपने ईमान का इजहार किया और बरकत पर बरकत पाई। रहब के बारे में अगर आप देखें ना, रहब के पास जब यीशु के जासूस गए हैं तो रहब ने पहले ही यहोवा खुदा की कुदरत के बारे में सुन रखा था, और रहब ने इस बात का इकरार किया। उसने कहा, मैं जानती हूँ कि तुम्हारा खुदा तुम्हारे आगे फतवात कर रहा है, तुम्हारा खुदा तुम्हारी जंगें लड़ रहा है। उसके कहने का ये मकसद था। अगर आप वो पैसेज पूरा देखें ना तो यीशु के जो जासूस उधर गए हैं वो तो अभी डर रहे हैं, लेकिन रहब ने इस बात को जान लिया था कि इसराइली ना तो कोई जंगजू है, ना इनकी कोई फौजी ट्रेनिंग है, इनकी जंगें कौन लड़ रहा है, ये कैसे फतवात कर रहे हैं। यानी वो सुन के ही यहोवा खुदा की कुदरत पर ईमान ले आई थी। जैसे मैं अर्ज़ कर रहा था कि यीशु के जो जासूस थे वो तो अभी डर रहे थे। उन्होंने उसे निशान दिया कि तू रेड डोरी लटका देना, हम तेरे घर को छोड़ देंगे। जब हम अभी तो यह फतह होना था, अभी तो उन्होंने आना था, लेकिन इस औरत ने अपने ईमान का इजहार किया। ये सिर्फ इस बात पर ईमान नहीं थी रखती कि खुदा इतने बड़े बड़े काम करता, बल्कि इसने उन अनदेखी हुई चीज़ों को कबूल किया, इसने जाना और इसने अपने ईमान को डिस्प्ले किया, सामने लेके आई, इजहार किया, मुज़ाहरा किया अपने ईमान का
کہ اس نے پہلے ہی ابھی وہ نکلے ہیں اس کے گھر سے تو اس نے ریپڈ ڈوری لٹکا دی ہے، اور جب اس نے اپنے ایمان کا اظہار کیا ہے تو کیا سب سے پہلے اس کی جان بچ گئی، پھر ہمیشہ کی زندگی اس نے پائی، اور اسے بائبل مقدس نے ایمان کے سورموں میں اس کا ذکر کیا گیا ہے۔ اور سب سے بڑھ کے جو اسے برکت ملی ہے وہ یہ ہے کہ میرے اور آپ کے بلکہ کل دنیا کے نجات دہندہ خداوند یسوع مسیح کے نسب نامہ میں شامل ہو گئی ہے۔ یعنی یہ بھی غیر قوم کی ہے، فرعون بھی غیر قوم کا تھا، لیکن دونوں نے جب خدا کے بڑے کاموں کو دیکھا ہے تو دونوں کا ریئیکشن فرق ہے، دونوں کا ایمان لانے کا طریقہ فرق ہے۔ اقرار کرتے ہیں لیکن دونوں نے اس کو قبول کیسے کیا ہے، اور کس نے اپنے لیے موت کو اور کس نے اپنے لیے زندگی کو چنا ہے۔ اچھا، یہ تو دونوں تھے غیر قوم کے شخص جن کا میں ذکر کر رہا تھا۔ اب ہم قوم کے یعنی خدا کے لوگوں کا بھی رویہ دیکھیں کہ وہ خدا کے بڑے کاموں کو دیکھ کے کیسے کرتے رہے۔ اسرائیلیوں کی بات اور یہ اسرائیلیوں کی بات کر لیں، مصر میں جب تھے تو خدا نے ان کی رہائی کے لیے کیسے انتظام کیا، ان کی آنکھوں کے سامنے آفات بھیجی، اور آخری آفت جو تھی وہ قابل ان کے لیے بہت زیادہ یعنی غور طلب تھی۔ دیکھیں اس میں کیا ہوتا ہے کہ اسرائیل کے پلوٹے بچ جاتے ہیں بری کے خون کی قدرت سے، اور مصر کے پلوٹے بادشاہ کا پلوٹا بھی مر جاتا ہے۔ اتنا بڑا معجزہ اسرائیلیوں نے اپنی آنکھوں سے مصر میں دیکھا تھا، اور اس کے بعد جب نکلے ہیں تو خدا راستے میں بھی انہیں من مہیا کرتا رہا، کھانے کے لیے دیتا رہا، ان کی جوتیاں نہیں گھس رہیں، لیکن انہوں نے خدا کی قدرت کو دیکھتے ہوئے، اس کے معجزات کو اپنی زندگی میں دیکھتے ہوئے بھی انہوں نے بڑبڑاہٹ اور شکایت کا اظہار کیا ہے۔ اور اس بڑبڑاہٹ اور اس بے اعتقادی کا پھر نتیجہ کیا ہوا ہے؟ 40 دن کا جو سفر تھا وہ پھر 40 سالوں میں ہو گیا۔ خدا نے اس نافرمان نسل کو اسی بیابان میں گھما کے ختم کر دیا، اور یہ نافرمان نسل اس موعودہ ملک کو دیکھنے بھی نہیں پائی۔ یہ قوم کے لوگ ہیں۔ اور اسی طرح ایک اور قوم کے شخص کا یعنی خدا کے لوگوں کا، خدا کی قوم کا میں ذکر کرنا چاہتا ہوں جس نے ایمان کا اظہار کیا۔ ابراہیم کے بارے میں آپ دیکھیں، ابراہیم کو خدا کہتا ہے کہ تو اپنے بیٹے کو قربان کر دے، اور ابراہیم اپنے بیٹے کو لے کے چل پڑا ہے اسے قربان کرنے، اور لکھا ہے کہ ابراہیم جانتا تھا کہ خدا اسے زندہ بھی کر سکتا ہے۔ ابراہیم کیسے جانتا تھا؟ ابراہیم جانتا تھا کہ جب وہ اور سارا اس قابل نہیں تھے، بڑھاپے میں تھے کہ وہ اولاد پیدا کر سکے، خدا نے تب بھی اپنے وعدے کے مطابق ان سے اولاد پیدا کیا، انہیں بیٹا دیا ہے۔ اس لیے ابراہیم اس معجزے کو جانتا تھا جو بیٹا پیدا ہوا، اس لیے اس نے اپنے ایمان کو ڈسپلے کیا کہ خدا اگر اس کی قربانی مانگ رہا ہے تو خدا اسے دوبارہ بھی زندہ کر سکتا ہے، پر وہ برکت پا گیا ہے، اور وہ ایمانداروں کا باپ کہلا رہا ہے، وہ قوموں کا باپ کہلایا ہے۔ کیسے؟ جب اس نے اپنے ایمان کو ڈسپلے کیا ہے۔ اس لیے مجھے اور آپ کو آج ضرورت ہے کہ ہم اپنے ایمان کو ڈسپلے کریں۔ ایمان ان دیکھی چیزوں کا ثبوت ہے، جو چیزیں نہیں ہیں ہم ان کو خدا کے کلام پہ، اس کے وعدوں پہ اعتماد رکھتے ہوئے قبول کریں کہ وہ میرے اور آپ کے لیے ہو گئی ہیں۔ پھر میرے اور آپ کے لیے سب کچھ ہوگا۔ حالات سخت ہو سکتے ہیں، مشکلات ہو سکتی ہیں، پریشانیاں ہو سکتی ہیں، ایسے ہو سکتا ہے کہ آپ یہ سمجھ رہے ہوں کہ ہمارے لیے کچھ بھی نہیں ہے، سب کچھ ختم ہونے والا ہے۔ دیکھیں جب اسرائیلی مصر سے نکلے ہیں تو انہوں نے سامنے دیکھا ہوگا کہ یہ تو صحرا ہی صحرا تھا، لیکن جن نے خدا کے وعدوں پہ، خدا کی قدرت پہ بھروسہ رکھا، انہیں آگے جا کے موعودہ ملک ملا ہے۔ انہوں نے دیکھا یہ ایمان رکھنے کا نتیجہ ہے اور اسے ڈسپلے کرنے کا نتیجہ ہے۔ خداوند یسوع مسیح میرا پر آپ سب کا حامی ناصر ہو۔